आदाब नाज़रीन, प्रोग्राम नायाब है हम में एक बार फिर से आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, हमने अपने इस प्रोग्राम में आपसे वादा किया था कि हम अपने इस प्रोग्राम के तहत, अपने इस उन्वान के तहत नायाब है हम में हमेशा ही आपकी मुलाकात ऐसी शख्सियत से कराएंगे जो यकीनन नायाब हैं। और आज हम आपके लिए जिस शख्स को लेकर आए हैं उसके लिए बस यही कहेंगे, चमकते लफ्ज़ सितारों से छीन लाए हैं, चमकते लफ्ज़ सितारों से छीन लाए हैं, हम आसमां से गज़ल की ज़मीन लाए हैं। जी हाँ नाज़रीन, और हम आपके लिए एक ऐसे शख्स को इस दौड़ती भागती ज़िंदगी से छीन कर ले आए हैं जो इस शेर का खालिक भी है। और यकीनन जब आप उनको सुनेंगे, उनकी शायरी को सुनेंगे तो बहुत ही महजूज होंगे। जी हाँ नाज़रीन, हम लाए हैं आपके लिए राहत इंदौरी साहब को। राहत साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे इस प्रोग्राम नायाब है हम में। और जैसा कि आपने सुना होगा कि हमारा ये प्रोग्राम जो है ये नायाब है हमने बहुत सोच समझ के रखा है इसका नाम, क्योंकि जिस वक्त ये नाम हम तलाश कर रहे थे और ऐसा नाम चाह रहे थे कि जो उन शख्सियत पर पूरा उतरे कि जिनको हम अपने यहाँ लाकर नाजरीन से रूबरू कराना चाहते हैं, तब ये नाम मेरे जहन में आया था। और उस वक्त मैंने ये सोचा था कि ये एक ऐसा नाम होगा जो यकीनन वो शख्सियत हमारे साथ होंगी जो कामयाब भी हैं, नायाब भी हैं। बहुत अच्छा, क्योंकि मेरा मानना ये है कि जो लोग कामयाब होते हैं वही नायाब भी होते हैं। तो आपका बहुत इस्तकबाल है हमारे, बहुत शुक्रिया, आपने याद किया मुझे। और जैसा कि मैं अपने इस प्रोग्राम का एक खास फीचर लेकर चलती हूँ, एक मेरा खास इरादा होता है। वो इरादा ये होता है कि एक कोई फॉर्मल सा इंटरव्यू ना हो, एक रवायती किस्म का इंटरव्यू ना हो, हम और आप खुलकर बात करें, खुलकर गुफ्तगू करें। क्योंकि जिस राहत इंदौरी को हम जानते हैं और मुशायरों के ताल्लुक से जो लोग जानते हैं, उस राहत इंदौरी में और यकीनन एक शख्सियत जो घर की शख्सियत है, जो बच्चों की शख्सियत है, जो माँ बाप की शख्सियत है, उसमें बहुत फर्क होता है। बेशक बेशक। तो वो तमाम पहलू मैं चाहती हूँ कि आपके हमारे बहुत अच्छा है, बहुत खुशी होगी मुझे आपसे बात तो सबसे पहले तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि इंदौर में आपकी रिहाइश है, तो थोड़ा सा बस ये कि चूंकि जानना भी जरूरी है कि आपकी पैदाइश और फिर शायरी की तरफ आपका सफर, वो थोड़ा सा आप बता दें। इंदौर एक रियासत रही होलकस की, वहीं मेरी पैदाइश हुई। ये वाकया, ये हादसा कहें उससे 1950 पहली जनवरी का था। और फिर इब्तिदाई तालीम भी, बहुत छोटा सा खूबसूरत सा शहर था, मालवा का इलाका, और जिसके बारे में कहा जाता शब मालवा। अब तो वो शब मालवा नहीं बची, लेकिन वो हमें कुछ याद है। और वहीं मेरी इब्तिदाई तालीम भी हुई, ग्रेजुएशन भी मेरा वहीं हुआ। उसके बाद मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन आपके यहाँ किया अवध यूनिवर्सिटी में। देन PhD किया मैंने बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी से, और वहीं फिर उस कॉलेज में एक देवी अली यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाने लगा। 16-17 बरस तक मैं पढ़ाता रहा। तो इंदौर की से जो जिस तरीके से मुझसे लिपटा हुआ है, वो आज मैं कई मुल्कों सफ़र करता हूँ, लेकिन इंदौर मेरी पहली पहचान है, पहली शनाख्त है, पहला हवाला है। और मैं कुछ दिनों के लिए फिल्मों में चला गया था, तो मेरा जो डायरेक्टर होता था, मेरा ख़ास दोस्त है वो, तो वो मैं उस ज़माने में मैं सिगरेट बहुत पिया करता था। तो जब कोई टेक से फ्री ज़रा सा 2 मिनट के लिए फ्री होता था तो नीचे उतर आता था ये कह करके कि मैं सिगरेट पीने जा रहा हूँ। तो मेरा जो म्यूज़िक डायरेक्टर अनु मलिक, तो मेरे एक आदमी पीछे लगा देता था कि देख वही सिगरेट पी के, नहीं पता चला सिगरेट पीने का कह कर जाता है और इंदौर से जाके फ़ोन करता है। तो इंदौर मेरी बड़ी मोहब्बत है, और बहुत दुनिया भर का को नापने के बाद भी मैं इंदौरी ही रहा। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वहीं की खाक का हिस्सा हो जाऊँ। जैसे कि टीचिंग के लिए आपने कहा कि आपने जो अपना सफ़र शुरू किया वो टीचिंग से शुरू किया,
تو کیا گھر کا ماحول ایسا تھا یا آپ خود بننا چاہتے تھے؟ میں بنیادی طور پر تو میں پینٹر ہوں. مطلب میری زندگی، میرا جو کیریئر میں نے جو شروع کیا تھا ایز اے پینٹر، اور کمرشل کام بھی کرنا پھر شروع کیا. باقاعدہ ایک اسٹوڈیو کھولا میں نے، فلموں کے بینرز بنانا، ڈیزائننگ کرنا. ابھی بھی تک وہ میرا شوق ہے، پہلا شوق وہی ہے. میں اپنے دوستوں کی کتابوں کے کور آج بھی بناتا رہتا ہوں. لیکن وہ آفٹر گریجویشن میرا خیال ہے کوئی 10 برس میری زندگی کے اتنے وہ جو کاغذات ہیں وہ اتنے بھیگے ہوئے ہیں کہ وہ صاف صاف پڑھنے میں نہیں آتے ہیں، اور سب کچھ سلسلہ ختم ہو گیا، تعلیم کا سلسلہ. گریجویشن کے بعد کوئی 10 برس کا گیپ رہا کہ میں نے پتہ ہی نہیں کہاں بہ رہا ہوں، کہاں شام ہوتی تھی، کہاں صبح سویرا ہوتا. اس میں میرے کچھ عزیز ترین ساتھیوں کا بہت بڑا کردار رہا، کارنامہ بلکہ احسان، بلکہ یہ ساری چیزیں کہ وہ مجھے اس طرح بہتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتے تھے. سو مجھے فیض آباد لایا گیا. میرے دوستوں نے خود اپنے فارم میرے دستخط کروائے اور ایم اے کا فارم بھرا. میں نے ایم اے کا امتحان بہت گولڈ میڈل کی حیثیت سے میں نے پاس کیا وہاں پر، اور وہ گولڈ میڈل پاس ہو کر گیا تو اندور جا کر مجھے ایک آفر ملا کہ بھئی ایک لیکچرر کی پوسٹ ہے، اگر آپ کام کرنا چاہیں تو کر لیں. تو وہ ایک تھوڑا سا جسے کہتے ہیں ٹرننگ پوائنٹ، تو وہ یہ ہوا، اور وہ میں نے بغیر کچھ فیصلہ کیے میں نے جوائن کر لیا. اب اس کے بعد یہ ہے کہ منیمم کوالیفیکیشن جو ہمارے لیے تھی وہ پی ایچ ڈی تھی، کہ وہ پی ایچ ڈی آپ کو کرنا ہوگا. تو وہ ایم اے کرتے وقت تھوڑی سی دلچسپی پھر سے پیدا ہوئی تھی کہ جو زمانے میں تعلیم کا سلسلہ جو منقطع ہوا تھا، اس کے بعد پھر سے تو ایک اس میں ایک ایکڈیمک لائف میں آ گئے اور پڑھانے لگے. 15-16 برس تک بچوں کو پڑھایا میں نے ایم اے کی کلاسز میں. میرے انڈر میں کوئی آدھا درجن بچوں نے پی ایچ ڈی کی. تو اچھا لگتا ہے کہ ایک زندگی کا ایک یہ حصہ بھی ہم نے گزارا ہے. لیکن وہ ایک ٹیچر کے ساتھ ساتھ جو پینٹر تھا وہ آپ کے اندر جاگتا رہا. وہ اس طریقے سے میں کہہ رہی ہوں کیونکہ آپ نے غزل کو بھی ایک پیک کر ویری رائٹ. میں آپ سے عرض کروں کہ جب میں پینٹر تھا تب بھی شاعر تھا. وہ شاعر اور پینٹر دونوں ایک ساتھ سفر کرتے ہیں اور ان کا قریبی رشتہ آج بھی نہیں ٹوٹا. ایک طریقہ بدل جاتا ہے کام کرنے کا کہ جائے قلم اور کاغذ اور کینوس اور برش اور کلرز. یہ کلرز ہی خیالات ہیں جو شعر میں کام آتے ہیں, اور یہی شعری افکار اور شعری تھیمز جو ہیں وہ ہمارے کینوس پر کام آتی ہے. تو میرا خیال ہے ایک ذرا سا میڈیم چینج ہے, باقی تو میرا خیال ہے بہت ہی قریب رشتہ ہے. لیکن مراحہ صاحب, جتنے رنگ آپ کی زندگی میں ہیں, جتنے رنگ آپ کی شاعری میں ہیں, جتنے موضوعات آپ کی شاعری میں ہیں, وہ سارے کے سارے آپ نے, جہاں تک مجھے لگ رہا ہے, جو اندر کا آپ کا پینٹر تھا وہ سارے کے سارے اپنے کینوس پہ اتار دیے ہیں, کیونکہ ماشاءاللہ آپ کی شاعری ایک سجی سجائی شاعری ہے جس کو کہہ سکتے ہیں. یہ آپ کا شکریہ, یہ حسن نظر ہے آپ کا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایک مکمل تصویر کبھی زندگی میں بنا پاؤں, ایک مکمل غزل کبھی کہہ پاؤں. اس کے لیے میں لگا ہوا ہوں. یعنی آپ کی عاجزی اور انکساری شاید اللہ کو پسند ہے, جو اللہ تعالیٰ نے آج آپ کو اتنا بڑا مقام دیا ہے. لیکن چونکہ آپ نے کافی طویل سفر کیا ہے اور ماشاءاللہ اب اس مقام پر آپ ہیں, تو جو شاعری کا سفر تھا آپ کا وہ تقریباً کس عمر سے آپ نے شروع کیا ہو؟ میں میری تعلیم کا جو مطلب یہ کہ جب سے ہوش سنبھالا, میرے کو 6 یا 7ویں کلاس کا رہا ہوں گا. شاعری کا شوق بچپن سے ہمیں, حالانکہ میرے خاندان میں, میرے گھر میں کسی نے شاعری نہیں کی, پڑھا لکھا خاندان میرا رہا, لیکن شعر و ادب سے مطلب قریبی قرابت داری نہیں رہی.